बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस वफाकी दारुल हुकूमत की अहम तरीन बड़ी पेशरफ्त के साथ। इमरान खान से अडयाला जेल में पिछले कई रोज़ से रात गए पुरअसरार लोगों की मुलाकातों का सिलसिला जारी है और ये कहा जा रहा है कि इन मुलाकातों में अगले हकूमती सेटअप के खदोखाल तय किए जा रहे हैं। ये इत्तलात भी हैं कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात मखसूस नशिस्तों के केस और इस्लामाबाद की 3 कौमी असम्बली की नशिस्तों के फार्म 45 और फार्म 47 वाले केसों के हवाले से जारी जो बड़ी पेशरफ्त है उसका ताल्लुक भी अडयाला जेल में जारी इन पुरअसरार मुलाकातों के हवाले से है। और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने मखसूस नशिस्तों के केस को जो तूल दिया है उसकी वजह भी यही है कि अडयाला जेल में जारी मुलाकातों में अगले सेटअप के खदोखाल तय करने के इंतहाई हसास मामले को निपटाने के लिए इमरान खान और ताकतवर हलकों को मुनासिब वक़्त दिया जाए। नाज़रीन, बड़ी खबर हम आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि इन पुरअसरार मुलाकातों में क्या उमूर ज़ेरे गौर हैं और हकूमती सेटअप में तब्दीली के हवाले से किन ऑप्शंस पर बात हो रही है। इस पर ज़राए के हवाले से मिलने वाली कुछ खबरें भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, एक्सक्लूसिव खबरें नाज़रीन, और ये भी बताएंगे कि कप्तान के साथ संजीदा मुज़ाकरात शुरू होने का शहबाज हुकूमत की इस नाकामी से क्या ताल्लुक़ है जो उसे सऊदी अरब और चीन की हुकूमतों के साथ सरमायाकारी और माली इमदाद के मुज़ाकरात के दौरान हालिया 2-3 माह के अंदर हुई है। इस बड़ी डिप्लोमेटिक नाकामी की वजह से ये कहा जा रहा है नाज़रीन कि शहबाज हुकूमत को जो मोहलत दी गई थी वो ख़त्म हो गई है। इसलिए मामला अब अडयाला जेल में इमरान खान के कोर्ट में आ गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ जाने वाले रहनुमाओं और साबिक़ अरकान असम्बली की पार्टी में वापसी के हवाले से बानी चेयरमैन ने एक 7 रुकनी कमेटी बना दी है। इस कमेटी में कौन कौन शामिल है और सरबराही किसको दी गई है, ये बड़ी खबर भी अडयाला जेल से बाहर आ गई है और आपने सुन ली होगी। जिन दोस्तों ने नहीं सुनी उनके साथ इसी वीडियो में हम शेयर करेंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि पार्टी छोड़ जाने वाले रहनुमाओं और अरकान असम्बली की पीटीआई में वापसी के इस अमल का अडयाला जेल में जारी पुरअसरार मुलाकातों से क्या ताल्लुक़ है। आज सुप्रीम कोर्ट में नाज़रीन मखसूस नशिस्तों के हवाले से केस की समाअत के दौरान क्या वाक़यात पेश आए और चीफ जस्टिस ने जो वार्निंग दी कि कोई गैर कानूनी काम हुआ है तो उड़ा देंगे, इसकी तफसील भी आज की इसी वीडियो के आखिर में पेश की जाएगी। नाज़रीन, आज की एक और बड़ी खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत का फैसला है कि जिसके तहत दाश के साथ मुबैना ताल्लुक़ रखने वाले 5 साबिक़ नेवी अफसरान की सज़ाए मौत पर अमल दरामद रोकने के हुक्म में मज़ीद तोसी कर दी गई है। 2014 में कराची के साहिल पर नेवी डॉक यार्ड पर दहशतगर्द हमले के दौरान असल मंसूबा क्या था और पाकिस्तान के बहरी जहाज़ को अगवा करके अमरीकी बहरी बेड़े पर हमले की कोशिश की क्या कहानी है, ये सनसनीखेज़ तफसीलात भी हम आज की इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, अडयाला जेल में जारी मुज़ाकरात से आगाह हलकों का दावा है कि मुल्क में कोई भी बड़ी तब्दीली आने से पहले पस्से पर्दा मुज़ाकरात में इसके खदोखाल तय किए जाते हैं। आला अदालतों के जज साहिबान के रवैये में
जो भी तब्दीली आती है और फैसले कभी हुकूमत के हक़ में आने लगते हैं तो कभी अपोजिशन के हक़ में, तो ये सब कुछ सिर्फ जज साहिबान के मूड पर मुनहसर नहीं होता, बल्कि डीप इस्टेब्लिशमेंट की तयशुदा पॉलिसी के तहत सब कुछ हो रहा होता है। इन ज़राए का दावा है कि मखसूस नशिस्तों के केस में सुप्रीम कोर्ट के कई जज साहिबान ने माजी करीब के बरअक्स अचानक जो बज़ाहिर आज़ादाना अंदाज़े फ़िक्र इख्तियार किया है, इसका ताल्लुक डीप इस्टेब्लिशमेंट की इसी बदली हुई सोच से है, क्योंकि आला अदलिया के तमाम जज साहिबान किसी न किसी हवाले से डीप इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा होते हैं। इसलिए अडयाला जेल में ताकतवर लोगों और कप्तान के दरमियान जो मामला चल रहे हैं, अगर वो कामयाब हो गए तो न सिर्फ मखसूस नशिस्तों के केस में फ़ैसला पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक़ में आ जाएगा, बल्कि इस्लामाबाद की कौमी असम्बली की 3 नशिस्तों पर फार्म 45 और फार्म 47 में फ़र्क वाली धांधली के केस में भी फैसला पीटीआई के हक़ में आ जाएगा और एक प्रेसिडेंट सेट होते ही फिर लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के फैसले भी तेज़ी से आने लगेंगे और नून लीग, पीपल्स पार्टी और एमपीएम वगैरह के जो फार्म 47 वाले अरकान कौमी व सूबाई असम्बली हैं, वो ख़ज़ां के पत्तों की तरह झड़ने लग जाएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल इलेक्शन ट्रिब्यूनल बहाल कर दिया है। ये खबर आप तक पहुंच गई होगी। ये भी नून लीग के लिए बहुत बड़ा सिग्नल है कि अब आपकी इनिंग्स ख़त्म हो गई है। इस्लामाबाद की कौमी असम्बली की तीनों नशिस्तों पर फार्म 45 और फार्म 47 में ज़मीनों आसमान के फ़र्क का फ़ैसला अब जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी ने करना है। और ये वो जज है नाज़रीन जो उन 6 जजेस में शामिल थे जिसने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखकर एजेंसियों की आला अदलिया के मामलात में मुदाखलत और जजेस को हरासा करने की शिकायत की थी। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक पर मुश्तमिल जस्टिस आमिर फ़ारूक ने जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल ट्रिब्यूनल बहाल कर दिया है, तो इसका साफ मतलब है कि रियासती इदारे और आला अदलिया एक बार फिर सेम पेज पर आ चुके हैं। मुल्क के अंदर होने वाली इस बहुत बड़ी डेवलपमेंट की एक बड़ी वजह वो दबाव भी है जो दोस्त मुमालिक चीन और सऊदी अरब की तरफ से मुसलसल रियासत पाकिस्तान पर डाला जा रहा है और मुल्क में हकीकी आज़ाद खारजा पॉलिसी वाली मुस्तहकम सियासी हुकूमत के क़याम का कहा जा रहा है, जिसके अफ़गानिस्तान की हुकूमत के साथ भी अच्छे और खुशगवार ताल्लुकात हों, ताकि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों को एशिया का गेट वे बनाने की दोस्त ममालिक की जो शदीद ख्वाहिश है उसे फौरी तौर पर अमली जामा पहनाया जा सके। नाज़रीन, अगले 4.5 साल के सेटअप में इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा भी तय किया जा रहा है अडयाला जेल में होने वाली पुरअसरार मुलाकातों के दौरान। यही वजह है कि इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले पीटीआई के साबक वफाकी व सूबाई वज़रा और साबक अरकान असम्बली की पार्टी में वापसी की बातें भी शुरू हो गई हैं और अब इस मामले पर बाकायदा प्रोसेस भी शुरू कर दिया गया है और शाह महमूद कुरैशी की सरबराही में कप्तान ने एक 7 रुकनी कमेटी भी बना दी है। इसकी तफसील भी हम इसी वीडियो में आपके साथ मज़ीद शेयर करेंगे। शाह महमूद कुरैशी के बारे में नाज़रीन सब जानते हैं कि उनके इस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात हैं, इसलिए अंदाज़ा लगाना दुश्वार नहीं कि उनकी सरबराही का मतलब क्या है और ये जो कमेटी है उनकी सरबराही में तश्कील दी गई है वो किस तरह के फ़ैसले करेगी। नाज़रीन, ये भी कहा जा रहा है कि अडयाला जेल मुज़ाकरात में जो मामलात ज़ेरे गौर हैं उनके मुताबिक इमरान खान
اور شاہ محمود قریشی سمیت پوری پی ٹی آئی قیادت چند ماہ کے اندر تیز رفتار عدالتی فیصلوں کے ذریعے جیلوں سے باہر آ جائے گی، نااہلیاں ختم ہو جائیں گی اور عمران خان، شاہ محمود قریشی اور چودھری پرویز الہی سمیت تمام مرکزی رہنما ضمنی الیکشن لڑ کر قومی و صوبائی اسمبلیوں میں پہنچ جائیں گے۔ عمران خان خود میاں والی کی سیٹ سے الیکشن لڑیں گے، یہ فیصلہ بھی ہو گیا ہے۔ جس طرح ہم اپنی سابقہ ویڈیوز میں بتا چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے رویے میں اس بڑی تبدیلی کی ایک وجہ مشرق وسطیٰ کی دھماکہ خیز صورتحال بھی ہے۔ اگلے چند ماہ بہت نازک ہیں، جن کی وجہ سے پاکستان کو مزید خوفناک معاشی چیلنجز درپیش ہونے والے ہیں، اور ان سے عہدہ برا ہونے کے لیے پاکستان کو سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ایران، روس اور چین کا فراخ دلانہ معاشی تعاون چاہیے، اور یہ تعاون شہباز حکومت کو ملنا ممکن نہیں رہا، کیونکہ شہباز حکومت کا تمام تر انحصار امریکہ اور آئی ایم ایف پر ہے، اور یہ جو مشرق وسطیٰ میں جنگ کا سلسلہ مزید بھڑکنے جا رہا ہے، اس کی وجہ سے امریکہ تو اس نئی جنگ میں پھنس جائے گا اور بہت سے معاشی دباؤ میں آ جائے گا، کیونکہ ایک طرف اسے یوکرین کو 50-60 ارب ڈالر امداد دینا پڑ رہی ہے، اتنی ہی امداد پھر اسے اسرائیل کو بھی دینا پڑے گی، تو اس کے پاس تو مزید کسی ملک کے نخرے اٹھانے کا موقع ہی نہیں رہے گا۔ اس لیے پاکستان کو تمام تر انحصار اپنا سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ایران، روس اور چین سے سستا تیل لینے، سستی گیس لینے اور جو دیگر معاشی ترغیبات ہیں وہ حاصل کرنے پر مرکوز کرنا پڑے گا۔ ناظرین، یہ اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف نے پوری کوشش کر کے دیکھ لی ہے کہ وہ جہاں بھی کشکول لے کر گئے خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ ان کے پاس جو دوست ممالک ہیں ان سے امداد اور سرمایہ کاری لینے کی جتنی مہلت تھی وہ ختم ہو گئی ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ میاں نواز شریف نے بھی پر اسرار خاموشی اختیار کر لی ہے، کیونکہ انہیں بھی نظر آ گیا ہے کہ نون لیگ کی حکومت کی کہانی اب ختم ہو گئی ہے۔ ناظرین، نون لیگ کا اب تمام تر انحصار اس بات پر ہے کہ اڈیالہ جیل میں جاری پر اسرار ملاقاتوں کے حوالے سے اگلے چند روز کے دوران کوئی مثبت پیش رفت نہ ہو سکے، اور عمران خان اور طاقتور لوگ کسی متفقہ لائحہ عمل اور شراکت اقتدار فارمولے پر متفق نہ ہو سکیں، تاکہ پھر وہ فوج کی مجبوری بن جائے نون لیگ ایک بار پھر، اور نیم مارشل لا لگا کر پی ٹی آئی کو کچل دیا جائے اور نون لیگ کے اقتدار کو طول دے دیا جائے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اب اس آخری چانس کے جو امکانات ہیں وہ صرف 10% رہ گئے ہیں، اور 90% امکان اس بات پر ہے کہ جو اڈیالہ جیل میں جاری ملاقاتیں ہیں وہ کامیاب ہو جائیں گی، اور بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں قائم 7 رکنی کمیٹی پی ٹی آئی چھوڑ دینے والے اسٹیبلشمنٹ کے ان چہیتوں کی واپسی کا راستہ دے رہی ہوگی، جن میں عمران اسماعیل اور فواد چودھری اور جو دوسرے رہنما ہیں وہ شامل ہوں گے، اسد عمر بھی شامل ہوں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، اس حوالے سے جو کمیٹی قائم کی گئی ہے اس کی جو سربراہی ہے وہ شاہ محمود قریشی کریں گے، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا۔ دیگر ارکان میں سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر، معروف قانون دان حامد خان، شہریار آفریدی سابق وزیر داخلہ، اور بیرسٹر گوہر جو موجودہ چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے، اور شبلی فراز شامل ہوں گے۔ شاندانہ گلزار خواتین کے کیسز اور پارٹی چھوڑنے کی وجوہات پر رپورٹ دیں گی، اور اس کمیٹی کی 7ویں رکن ہوں گی۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ قیادت کی رہائی تک کسی بھی رہنما کی پارٹی میں واپسی کے فیصلے کو تاحال روک دیا گیا ہے۔ یہ کہنا قبل از وقت ہے کہ یہ روک دیا گیا ہے، کیونکہ چیئرمین تو شاہ محمود قریشی ہیں۔ جب کمیٹی کا چیئرمین ہی
کہ جیل کے اندر ہوگا تو آپ سمجھیں کہ کمیٹی کیا سفارشات پیش کر سکے گی. اس لیے یہ کہنا کہ اس کمیٹی کو روک دیا گیا ہے درست بات نہیں ہے. اصل معاملہ وہی ہے کہ اڈیالہ جیل میں جو پر اسرار ملاقاتیں رات گئے شروع ہو جاتی ہیں آج کل، ان میں کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھیں گے کہ اہم پیش رفت ہوگی. اور یہ جو کمیٹی حتمی ناموں کی فہرست تیار کرے گی وہ پھر منظوری کے لیے کپتان کے پاس بھیجی جائے گی اور عمران خان اس پر بڑا فیصلہ کریں گے. ناظرین، آج سپریم کورٹ میں بڑی دھماکہ خیز پیش رفت ہوئی. تھوڑی سی آخر میں تفصیل اس کی سن لیں. چیف جسٹس نے کہا کہ کوئی غیر قانونی کام ہوا تو اڑا دیں گے. 2018 اور 2024 میں مخصوص نشستیں الاٹ کرنے کا فارمولہ بھی طلب کر لیا گیا ہے، اور اس کا تعلق اسی بات سے ہے جو ہم نے کل والی ویڈیو میں بیان کی تھی کہ جو باپ کو نشستیں دے گئی تھی KPK کی اسمبلی میں مخصوص نشستیں، باپ کا بلوچستان عوامی پارٹی کا کیس بھی سیم ویسا ہی ہے کہ باپ نے بھی KPK اسمبلی کی ایک نشست پر بھی الیکشن نہیں لڑا تھا، اور تمام آزاد امیدوار ہی ان کے ساتھ شامل ہوئے تھے جو فاٹا سے تعلق رکھتے تھے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ باپ نے بھی عام انتخابات سے پہلے جو انتخابی شیڈول تھا اس کے مطابق اپنی خواتین ارکان کی جو فہرستیں ہیں وہ نہیں دی تھیں. اب لیکن اس کے باوجود اس وقت یہ اعتراض نہیں کیا گیا، یہ دو اعتراض نہیں کیے گئے جو اب سنی اتحاد کونسل پر کیے گئے. اس وقت جو مخصوص نشستیں ہیں وہ باپ کو یعنی بلوچستان عوامی پارٹی کو الاٹ کر دی گئیں، لیکن 2024 میں الاٹ نہیں کی گئیں. اب اس حوالے سے سپریم کورٹ نے جو فارمولہ طلب کیا ہے اور دستاویزات مانگی ہیں، اس سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. آج ناظرین سپریم کورٹ نے جو تفصیلی خبر ہے وہ سن لیں کہ سپریم کورٹ نے 2018 اور 2024 میں مخصوص نشستیں کیسے الاٹ کی گئیں اس کا فارمولہ اور دستاویزات مانگ لی ہیں. سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت کی، جس میں سنی اتحاد کونسل اور الیکشن کمیشن کے وکلاء نے دلائل دیے. دوران سماعت الیکشن کمیشن کے وکیل سکندر بشیر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن ایکٹ کے تحت پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ اور فارم 66 ریکارڈ پر ہیں. تحریک انصاف نے پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ اور فارم 66 جاری کیے جن پر چیئرمین گوہر علی خان نے دستخط کیے. وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ وابستگی سرٹیفکیٹ اور فارم 66 جاری ہوئے تو PTI نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے تھے. PTI نے فارم 66 22 دسمبر اور پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ 13 جنوری کو جاری کیے، جبکہ PTI کو پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ کاغذات نامزدگی کے ساتھ لگانے چاہیے تھے. جسٹس جمال مندوخیل نے وکیل الیکشن کمیشن سے سوال کیا کہ بتائیں غلطی کہاں اور کس نے کی. جسٹس منیب نے پوچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ سرٹیفکیٹ غلط ہیں کیونکہ تب تک چیئرمین منتخب نہیں ہوا تھا. اس پر سکندر بشیر نے جواب دیا کہ کاغذات نامزدگی میں بلینک کا مطلب آزاد امیدوار ہے. سرٹیفکیٹ جمع کراتے وقت جب چیئرمین منتخب نہیں ہوئے تھے تو کاغذات نامزدگی درست نہیں. جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ یعنی امیدوار نے جو ظاہر کیا اسی پر کاغذات نامزدگی منظور ہوئے. جسٹس نعیم افغان نے سوال کیا کہ آپ نے کاغذات نامزدگی میں پارٹی اسٹیٹس دیکھا یا خود ہی آزاد ڈکلیئر کر دیا. اس پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے بتایا کہ میں نے خود سے آزاد امیدوار ڈکلیئر نہیں کیا، کاغذات نامزدگی کو دیکھا، حامد رضا کی درخواست دیکھی جس میں کہا گیا کہ آزاد امیدوار ڈکلیئر کر دیں. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ PTI انٹرا پارٹی انتخابات کا معاملہ تو کئی سال قبل سے آ رہا تھا. تحریک انصاف بار بار انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے وقت مانگ رہی تھی. بطور وزیر اعظم درخواست دی کہ انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے سال دے دو. تسلیم شدہ بات ہے PTI سال کا وقت لینے کے باوجود انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروا سکی.
सुप्रीम कोर्ट पर मत डालें, इलेक्शन कमीशन पहले ये देख सकता था। हर कोई अपनी पोजीशन नाज़रीन साफ कर रहा है। जस्टिस अतर मिनल्ला का कहना था कि इलेक्शन कमीशन ने इब्तदाई तौर पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लिए भी मखसूस नशिस्तों का तयन किया, मगर बाद में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नशिस्तें अलाट नहीं की। इस पर अटार्नी जनरल मंसूर आवान ने जवाब दिया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का स्टेटस भी क्लियर नहीं था। जस्टिस मंसूर ने रिमार्क्स दिए कि आज़ाद उम्मीदवारों की हैसियत किसी से कम नहीं, वो किसी भी जमात में शामिल हो सकते हैं। अब ये सारा केस नाज़रीन इस पॉइंट पर चल रहा है और फैसला भी इसी हवाले से आएगा। जिस तरफ जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस मंसूर ने रिमार्क्स दिए हैं, आज बहुत अहम रिमार्क्स हैं। उन्होंने कहा कि आज़ाद उम्मीदवारों की हैसियत किसी से कम नहीं, वो किसी भी जमात में शामिल हो सकते हैं। अदालत चाहती है किसी को कम ज़्यादा सीटें न चली जाएं, जिस सियासी जमात का जो हक है उसे मिले। इस पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि आर्टिकल 51 की तशरीह करते वक्त इतने दिन गुजर गए, क्या कुछ मुश्किल है समझने में? आइन कैसे बना, अदालत ने तब्दील नहीं करना। मेरे सामने जो आइन का पैटर्न आएगा उसी तरह देखूंगा। हक क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने आइन को देखना है। जस्टिस आयशा मलिक ने नाज़रीन बहुत अहम बात की। उन्होंने कहा फार्मूला तो इलेक्शन कमीशन के हाथ में है, जिसको इलेक्शन कमीशन चाहे आज़ाद उम्मीदवार बना दे। इस पर जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि क्या इलेक्शन कमीशन का फैसला आज़ाद उम्मीदवारों ने चैलेंज किया? क्या हमारे सामने कोई आज़ाद उम्मीदवार आया? दौरान समाअत जस्टिस आयशा मलिक ने इलेक्शन कमीशन वकील से सन 2022 और सन 2024 में एक ही मामले पर दो मुतजाद फैसले करने का सवाल उठा दिया। जस्टिस आयशा मलिक इस पूरे केस में बड़े धमाके कर रही है नाज़रीन, और यही वो नुक्ता है जिस पर फंस जाएगा इलेक्शन कमीशन, ज़राए का कहना है। और जो फिर उधर से फैसला आएगा उसके मुताबिक इन्हें ये फैसला देना पड़ेगा। अडयाला जेल में पुरअसरार मुलाकात जारी है। नाज़रीन, जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि साबिक फाटा के कुछ MPAs को सूबाई असम्बली में BAP यानी बाप का कोई रुकन न होने के बावजूद BAP में शमूलियत की मंजूरी दी गई, और पेशगी फहरिस्त जो ख़वातीन और मखसूस नशिस्तों की थी वो न होने के बावजूद फिर नई जो उनसे फहरिस्त ले ली गई और उसकी भी मंजूरी दे दी गई, और फिर मखसूस नशिस्तें उन्हें अलाट कर दी गईं। इस पर इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि वो फैसला इलेक्शन कमीशन के इजलास के बगैर किया गया था। मौजूदा फैसला पूरे इलेक्शन कमीशन ने किया है। भाई बेशक इजलास के बगैर करें या पूरा इलेक्शन कमीशन करे, आपको तमाम सियासी जमातों से एक ही सलूक करना है। एक बाप से आप कुछ और सलूक कर रहे हैं और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से कोई और सलूक किया जा रहा है, इसलिए ये बात ऐसे नहीं चलेगी। अदालत ने 2018 और 2024 में मखसूस नशिस्तें अलाट किए जाने का फार्मूला और दस्तावेज़ात मांग ली हैं, और यही वो नुक्ता है जिसकी वजह से सब परेशान हैं। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ने कहा कि कोई गैर आइनी काम हुआ है तो सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल उसे उड़ा देगी। इलेक्शन कमीशन ने कोई गैर आइनी काम किया है तो बताएं। इलेक्शन कमीशन की कोई हैसियत समझता ही नहीं। अगर धांधली हुई तो जब तक केस नहीं आएगा हम नज़रसानी नहीं कर सकते। हर इंतखाबात में एक ही बात होती है कि धांधली हो गई है, और फिर केस की समाअत कल 11:30 बजे तक मुलतवी कर दी गई। नाज़रीन, अब आखिर में थोड़ी सी बात हो जाए उस केस की कि जिसमें 5 साबिक नेवी अफसरान की जो सज़ाए मौत है उस पर अमल दरामद रोकने के हुक्म में तोसी कर दी गई है। ये कराची में कायम नेवी डॉक यार्ड पर हमले यानी दहशतगर्द हमले का केस है, और जस्टिस बाबर सत्तार ने इसकी समाअत की। इस हवाले से जो अपील दायर की गई थी, इनमें मुल्ज़मान का मौक़िफ़ है कि जो पाक बहरिया के साबिक अफसरान हैं अरसलान नज़ीर सत्ती, मोहम्मद हम्माद, मोहम्मद ताहिर रशीद, हम्माद अहमद ख़ान और अरफानुल्लाह, इन्होंने दरख्वास्त दायर की हुई है। इन्हें जो कोर्ट मार्शल के बाद सज़ाए मौत सुना दी गई थी, और इस हवाले से ये जो केस है वो अब ज़ेरे समाअत है। अटार्नी जनरल ने कहा
کہ چیف آف نیول سٹاف سمجھتے ہیں کہ دستاویزات تک رسائی سے ریاست کے مفادات کو خطرہ ہو سکتا ہے، یعنی اس کیس میں جو اصل دستاویزات ہیں وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کو نہیں دی جا رہی کہ وہ اس پر اپیل کے دوران وہ دستاویزات دیکھ سکے۔ یہ اہم نکتہ بھی ہے، اس پر عدالت نے تحریری اور سر بمہر جواب طلب کر لیا ہے نیوی سے کہ اس فیصلے کا، تاکہ وہ پھر فیصلہ یعنی کو دیکھ سکے۔ یہ ناظرین جو حملہ ہے یہ بڑی اہم بات ہے کہ 6 ستمبر 2014 کو کراچی کے ساحل پر قائم نیوی ڈاک یارڈ پر ہونے والے حملے میں ایک نیوی افسر شہید اور 2 حملہ آور ہلاک ہوئے تھے، جس پر 24 مئی 2016 کو نیوی ٹریبیونل نے مقدمے کی سماعت کے بعد حملے میں ملوث پاک بحریہ کے 5 افسران کو سزائے موت سنائی تھی۔ 5 نیول افسران کو دہشت گرد تنظیم داعش سے تعلق ثابت ہونے، بغاوت کرنے، سازش تیار کرنے اور ڈاک یارڈ میں ہتھیار لے جانے کے جرم میں سزائے موت سنائی گئی تھی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حملہ آور پاک بحریہ کے جہاز PNS ذوالفقار کو ہائی جیک کر کے امریکی بحری جہاز کو نشانہ بنانا چاہتے تھے، جسے سیکیورٹی فورسز نے ناکام بناتے ہوئے 2 حملہ آوروں کو ہلاک جبکہ 4 کو گرفتار کر لیا تھا۔ وکیل صفائی کے مطابق مجرمان نے دعویٰ کیا تھا کہ نیوی ٹریبیونل میں سماعت کے دوران انہیں وکیل جو دفاع کا وہ مہیا نہیں کیا گیا۔ اس پر آج جو واقعہ ہوا اس میں آپ نے دیکھا کہ وکیل دفاع کے تقرر کے حوالے سے بھی فیصلہ ہوا، اور خاص طور پر وہ دستاویزات طلب کر لی گئی ہیں جن کی بنیاد پر فیصلہ کیا گیا۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔